हमने अपनी जो कंप्रेशन टेक्नोलॉजी है वो स्टेट ऑफ द आर्ट बना ली है। इसमें हमारे पास जो कंपनीज में और जो लोग इन्वॉल्व थे उसमें स्टैनफोर्ड के भी लोग थे और बाकी जगहों के भी लोग थे, उन्होंने बड़ा इसके ऊपर मेहनत की है। वो कंप्रेशन टेक्नोलॉजी हमने अपनी बना ली है, सर्वर्स हम अपने बना रहे हैं। और अब हम जो कंटेंट कंपनीज़ हैं, देखिए इसके नतीजे में पाकिस्तान में फ़िल्म का, ड्रामे का जो इस वक्त प्रॉब्लम है वो क्या है? पैसा नहीं है। जब तक पैसा नहीं आप डालेंगे कंटेंट में तो आपका ड्रामा फिल्म तरक्की नहीं कर सकती। और ये अब चूँकि कोविड की वजह से सिनेमा जो है वो बड़ा हर्ट हुआ है और आपने देखा है कि हमारे जो चैनल्स हैं उनमें ओवरऑल एक डिप्रेशन आया है। सो जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है, जो डॉक्यूमेंट्री इंडस्ट्री है, वो हमारी तभी फ्लोरिश कर सकती है जब आप कंटेंट में पैसा डालेंगे। और ये जो प्लेटफॉर्म है, इससे मुझे ये उम्मीद है कि पाकिस्तान के जो अदाकार हैं, पाकिस्तान के जो प्रोड्यूसर्स हैं, लिखने वाले हैं, एक बहुत बड़ा एक पैसा जो है वो इस फील्ड में आएगा और जिससे एक बड़ी जो तरक्की जो है उसकी एक बिल्कुल नई राह खुल जाएगी। सो बुनियादी तौर के ऊपर जो मेरी एफर्ट है मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में वो ये है कि हम अप्लाइड साइंसेस के ऊपर काम करें, जिससे ऐसे मंसूबे लेके आएँ जो अमली तौर के ऊपर आपको फ़ायदा दे सकें। कोविड में हमने जो वेंटिलेटर्स बनाने का प्रोजेक्ट दिया था, अब आप देखिए 200 एकड़ के ऊपर हमने फैसलाबाद में अपना मेडिकल सिटी बना दिया है। अब इंशाल्लाह ताला अगला जो मेरा टारगेट है वो सियालकोट है, जिसमें कि $400 मिलियन की सर्जिकल गुड्स पहले ही वो एक्सपोर्ट कर रहा है। तो हम वहाँ पे भी एक मेडिकल सिटी बनाना चाह रहे हैं जहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यानी ये जो डायलिसिस मशीनें हैं, एक्सरे मशीनें हैं, वेंटिलेटर्स हैं, ब्लड प्रेशर मशीनें, ये हम अपनी बना सकें। इनमें हम तकरीबन $1.6 बिलियन की हम इम्पोर्ट करते हैं अपनी जो मेडिकल इक्विपमेंट है। तो अगर हम अपनी इंपोर्ट को रिप्लेस कर सकें तो यही एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी। और मुझे इंशाल्लाह उम्मीद ये है, और ये देखिए ये मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बहुत बड़ी एक मैं समझता हूँ कि हमें इस पर फ़ख्र भी है और कामयाबी भी है कि हमने एक पूरी नई इंडस्ट्री खड़ी कर दी है। ये मेडिकल की जो मेडिकल इक्विपमेंट की जो इंडस्ट्री है, सिरिंजेस, डिस्पोजेबल सिरिंजेस जो है पाकिस्तान में बनते ही नहीं थे, अब उसकी फैक्ट्री जो है वो लगने जा रही हैं। और इसी तरह से जो कैनोलाज हैं, ये बैग्स हैं, इसी तरह से आप जब हम मेडिकल में जब ब्लड के लिए वो हम सैंपल्स देते हैं तो जो शीशे की बोतल इस्तेमाल होती है वो पाकिस्तान में नहीं बनती थी, लेकिन अब ये सारी चीज़ें पाकिस्तान में जो है वो बनना शुरू होंगी। और ये साल पाकिस्तान में एक पूरी नई जो मेडिकल इंडस्ट्री है उसको हमने खड़ा किया है, जो एक अल्लाह का बड़ा एहसान है हमारे ऊपर कि उन्होंने हमें अल्लाह की मदद से हमें ये कामयाबी मिली कि हम ये सारी इंडस्ट्री जो है वो पूरी खड़ी कर सके। और जिस तरह से मैंने अर्ज़ किया, ये जो 2-3 हमारी देखिए इस वक्त टोटल जो एक्सपोर्ट्स हैं वो $22 बिलियन या $25 बिलियन हैं। खाली एप्पल की जो वॉच है, एप्पल की जो घड़ी है और आईपॉड्स हैं वो $35 बिलियन के बिके हैं इस साल। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि दुनिया में जो, अगर आपने, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब हमेशा कहते हैं कि डॉलर्स आएंगे तो फिर ही आपकी इकॉनमी बेहतर होगी, तो वो इकॉनमी डॉलर्स कैसे आएंगे अगर आप टेक्नोलॉजी के ऊपर तवज्जो देंगे। सो हमारा सारा फोकस यही है कि हम टेक्नोलॉजी को ले के आ सके। कल एक और भी मुझे बड़ी खुशी है कि पहले हमने एक इलेक्ट्रिक बसेस बनाने की जो फैक्ट्री थी, चाइना की जो स्काईवेल कंपनी थी, उसके साथ हमने MOU साइन किया है। अब कल इंशाल्लाह हम एक जर्मन कंपनी के साथ MOU साइन करना जा रहे हैं, जो कि दूसरी इलेक्ट्रिक बस मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होगी जो पाकिस्तान के अंदर अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जो है वो लगाना चाह रही है। तो ये एक हमारी जो है एक मुस्बत सिचुएशन है जो इस वक्त जो है यहाँ पे पैदा हुई है। इसीलिए प्रॉब्लम ये है कि ये जब इस तरह की इन्वेस्टमेंट्स आ रही हों, जब आपका एक इकॉनमी बेहतर हो रही हो, उन हालात में जैसे ये अपोजिशन की जो तहरीक है, ऐसी तहरीकों के नतीजे में एक अनसर्टिनिटी पैदा होती है और ऐसी तहरीकों के नतीजे में एक लगता है कि मुल्क में जो है वो एक अपराइजिंग है, सड़क के ऊपर मामला ज़्यादा है और सब्सटेंटिव काम जो है वो नहीं हो रहे, जिसकी वजह से एक आप समझिए कि मईशत को धक्का लगता है। इसीलिए मैं समझता हूँ कि रात को जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल अपने इंटरव्यू में एक बार फिर अपोजिशन से जो बात कही, उन्होंने कहा कि अगर आप अपने केसेस के ऊपर बात छोड़ दें और वो आप अदालतों में तय करें तो बाकी हर मामले के ऊपर आप हमसे बातचीत कर सकते हैं। और मेरा ये ख्याल है कि उनके इस बात के बाद इस तहरीक का तो वैसे ही कोई जवाब जो है वो नहीं बचता, लेकिन इसके बावजूद ये तहरीक चला रहे हैं। वो
اس کا مقصد ہی مقدمات کے اوپر کمپرومائز کرانا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم کسی طریقے سے جو کیسز ہیں ان کو ٹھکانے لگا سکیں, ان کے اوپر NRO لے سکیں, تو پھر تو کچھ نہیں ہو سکتا. دیکھیے ہمارا پیسہ جو نواز شریف صاحب باہر لے گئے ہیں, شہباز شریف صاحب باہر لے گئے ہیں, اسحاق ڈار باہر لے گئے ہیں, یا باقی لوگ باہر لے گئے ہیں, یہ کوئی عمران خان کا ذاتی پیسہ تو نہیں ہے. یہ میرا اور آپ کا پیسہ ہے, اور ہمارے لیے اور ہمیں جیلوں میں رکھنے کا بھی شوق نہیں ہے. آپ پلی بارگین کریں, پیسے واپس کریں, اور ہماری طرف سے آپ لندن میں رہیں, پیرس میں رہیں, نیو یارک میں رہیں, ہمارا تو کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن اس وقت جو سارے سیاسی ڈرامے کیے جا رہے ہیں, کبھی کہتے ہیں کہ IG اغوا ہو گیا ہے, کبھی کہتے ہیں کہ جی فلانا جو ہے وہ چلا گیا ہے, کبھی کہہ دیتے ہیں کہ یہ چھٹیوں پہ چلے گئے. مطلب اب سندھ پولیس نے جس طرح سے جو ریزگنیشنز یا چھٹیاں آئیں, لوگوں کو اب بیوقوف تو نہ سمجھے نا. کیا ہمیں نہیں پتا کہ کس طرح سے بلاول ہاؤس سے میسج دیے گئے کہ آپ یہ کر لیں تو پھر یہ کر لیتے ہیں. تو اس طرح کی باتیں کر کے آپ پاکستان میں نہ کوئی خدمت کر پا رہے ہیں, نہ ہی آپ کوئی اس سے کوئی تبدیلی لا سکیں گے. جن لوگوں کو غلط فہمی ہے نا کہ عمران خان کو جنوری سے پہلے چلے جائے گا, میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ یہ تسلی رکھیں, نہ اس ملک میں کوئی آ رہا ہے نہ کوئی جا رہا ہے, سوائے اس کے کہ نواز شریف 15 جنوری سے پہلے واپس آئیں گے. باقی یہ سارے اپنی اپنی تنخواہ میں کام ہوں گے, سب نے اپنی اپنی تنخواہ میں کام کرنا ہے. نہ پارلیمنٹ کہیں جا رہی ہے, نہ حکومت کہیں جا رہی ہے, اور نہ اپوزیشن کہیں آ رہی ہے. لہٰذا ہم نے ابھی تک تو نرمی کا رویہ رکھا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ ہم نے گجرانوالہ کے اندر بھی مکمل اجازت دی ہے, باقی جگہوں کے اوپر بھی, اور ہمارا یہی رہے گا, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی اس طرح کی نہ ان کے ساتھ پبلک سپورٹ ہے, نہ ان کے ساتھ کوئی اور کسی قسم کا کوئی ہمدردی ہے کسی کو. لہٰذا یہ بڑی جلدی اپنی جو ایفرٹس ہیں وہ کر کے یہ تھک جائیں گے, اور پھر آپ مذاکرات کی طرف آ جائیں گے. ابھی پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے آپ اپنی ایفرٹ کرنے کے بعد مذاکرات پہ آنا چاہتے ہیں, آپ کی مرضی ہے. ہم ابھی آپ کو کہہ رہے ہیں آ جائیں, الیکٹورل ریفارمز کے اوپر بیٹھنا ہے, آپ کل سے آ جائیں. لیکن اگر آپ نہیں آنا چاہتے, اور اگر آپ نے لازمی طور کے اوپر سڑکوں کا راستہ لینا ہے اور تھکانا ہے, یہ آپ کی اپنی مرضی ہے. باقی یہ جس طرح سے میں نے کہا کہ یہ سب لوگ جو ہیں اپنی اپنی تنخواہ میں کام کریں. نواز شریف جو ہے ان کو مبینہ طور پر NRO دے کر باہر بھیج دیا گیا, تو اپوزیشن کہتی ہے جو معاملات طے ہوئے تھے باقی بھی NRO کے حوالے سے, تو باقی لوگوں کو بھی باہر جانے دیتے, کیا وجہ ہے؟ کیا معاملات کوئی طے نہیں ہوئے تھے صحیح؟ بات یہ ہے کہ جس طرح سے نواز شریف صاحب باہر گئے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ میں تو آپ کے سامنے بھی ہمیشہ کہتا رہا کہ ان کو باہر جانے کی اجازت نہیں جو ہے وہ ہونی چاہیے, کیونکہ پاکستان میں باقی لوگ بھی تو جیلوں میں بیمار ہیں نا, پھر تو سب کو بھیجنا چاہیے تھا. لیکن بہرحال اس وقت ایک ماحول بن گیا اور ان کو جو ہے وہ باہر جو ہے وہ گئے. لیکن اب ہم نے بھیجنا کسی کو نہیں ہے, ان کو ہی واپس لے کے آنا ہے. تو انشاءاللہ آپ نے جو بات کی ہے نہیں, میں آپ کو تصحیح کر دوں. 3 دن پہلے حکومت پاکستان نے جو برطانیہ کی وزارت داخلہ ہے, وہاں کی ہوم منسٹری کہہ لیجئے, ان کو لیٹر لکھا 3 دن پہلے یا 4 دن پہلے, اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ نواز شریف صاحب کو ڈپورٹ کیا جائے. اب نواز شریف صاحب کو ڈپورٹ کیوں کیا جائے؟ کیونکہ نواز شریف کا UK کے اندر کوئی لیگل سٹیٹس نہیں ہے, وہ کسی ورک ویزے کے اوپر یا سٹیزن شپ کے اوپر وہ وہاں پہ نہیں ہے, وہ ایک وزٹ ویزے کے اوپر ہے وہاں. اور وہ وزٹ ویزا انہیں تب ملا جب پاکستان میں عدالتوں نے کہا کہ ان کو علاج اپنے ڈاکٹر سے کرانے کی اجازت ہے اور وہ چلے جائیں. اب عدالتوں نے اپنا فیصلہ ریویو کر لیا ہے, وہ واپس نظر ثانی کر لی ہے. عدالتی نظر ثانی کے بعد نواز شریف صاحب کے وہاں پہ وزٹ ویزے پہ رہنے کا کوئی جواز نہیں بنتا. لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ UK کی حکومت خود بھی, آج کل UK میں بہت ڈیبیٹ ہے کہ جو تھرڈ ورلڈ کے کرپٹ لیڈرز ہیں وہ پیسے لے کے لنڈن چلے جاتے ہیں اور وہاں پیسہ لگاتے ہیں. لہٰذا UK میں یہ ڈیبیٹ ہے کہ ان لوگوں کو واپس بھیجنا چاہیے تاکہ لنڈن کی ریپوٹیشن قائم رہے. سو میرا خیال ہے کہ انشاءاللہ وہ آ جائیں گے. آپ نے بات پاکستان میں